अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतल्लिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि तीतर के बच्चों को या तीतरों को मुर्गियों वाली जो फीड है वो हमने कौन सी देनी है, और किस नंबर की देनी है, और तीतर को किस स्टेज पे देनी है, यानी छोटे बच्चों को क्या देनी है, बड़ों को क्या देनी है। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल तारिक अंगरा को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं इसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पे आप लोगों को मिलता रहे। दोस्तों, तीतर की वैसे तो जो बुनियादी खुराक है ना वो है बाजरा, लेकिन आजकल दुनिया इतनी एडवांस हो गई है, इतनी तेज़ जा रही है कि हर बंदा चाहता है कि मेरे जो तीतर के बच्चे हैं ये जल्दी जल्दी बड़े हों, और उसके बाद जो तीतर हैं हमारे ये मोटे हों, इनका साइज़ भी बढ़े और कद भी बढ़े। इस मकसद के लिए हम कुछ मुख्तलिफ़ किस्म की ट्रिक्स या मुख्तलिफ़ किस्म की खुराकें इस्तेमाल करते हैं, जिसमें हम मुर्गियों वाली फ़ीड का इस्तेमाल भी करते हैं। लेकिन अब अक्सर दोस्तों को ये नहीं पता कि किस स्टेज पे कौन सी मुर्गी वाली जो है इसकी, चूँकि मुख्तलिफ़ नंबर हैं, कौन से नंबर इस्तेमाल करने चाहिए। तो पहली बात तो ये है कि छोटे जो बच्चे होते हैं तीतर के, इसकी मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ खुराकें। एक दिन के बच्चे को कौन सी खुराक देनी चाहिए, उससे बड़े बच्चे को कौन सी देनी चाहिए। अभी थोड़ी दिनों पहले ही मैंने जो एक वीडियो अपलोड की है कि तीतर के बच्चों की 4 बेहतरीन खुराकें, तो वो थी देसी खुराकें। लेकिन आज की वीडियो में बहुत से दोस्त मुझसे पूछते हैं कि कौन सी फीड दें, तो इसलिए मैं आप लोगों को फ़ीड के मुतालिक बताने जा रहा हूँ। लिहाजा आपने वीडियो को बड़ी तवज्जो से सुनना, देखना और समझना है, क्योंकि यही चीज़ें होती हैं जो आप लोग तवज्जो नहीं करते और फिर इन्हीं के बारे में सवालात कर रहे होते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ये चैनल जो है ख़ास तौर पे नए शौकीनों को सपोर्ट करने के लिए बनाया गया है, क्योंकि बहुत से दोस्त जो हैं वो तीतर का शौक़ करना चाहते हैं। आजकल तीतर का शौक़ दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और ये अब कारोबारी हिसाब से भी बहुत अहमियत इख्तियार कर गया है। तो कुछ जो नए दोस्त हैं ये काम करना चाहते हैं, ये शौक़ करना चाहते हैं, लेकिन उनके साथ मसला ये आता है कि उनको इनकी जो मुनासिब खुराकें हैं उनका नहीं पता, और इनको रखा कैसे जाता है, ये बहुत सी चीज़ों का उनको नहीं पता। तो मेरे चैनल के ज़रिए उम्मीद काफ़ी है कि बहुत से जो नए शौकीन हैं उनको सपोर्ट मिलेगी। तो अब मैं लेके चलता हूँ आप लोगों को फ़ीड की तरफ कि तीतर के जो बच्चे हैं या बड़े हैं उनके लिए कौन कौन सी फ़ीड जो है, जो मुर्गियों वाली फ़ीड है वो दी जाती है। जी तो दोस्तों, ये है ज़ीरो वाली फ़ीड। ये बिल्कुल इसके बारीक दाने होते हैं और इसके अंदर पाउडर भी शामिल होता है, बिल्कुल बारीक बारीक। और अगर ये किसी बर्तन में रख दिए जाए तो तीतर जो है वो पाउडर भी खा जाते हैं। और इसके अंदर बारीक दाने होते हैं। मकई का ज़्यादा इस्तेमाल है। मैं मकई को इसलिए ज़्यादा अहमियत देता हूँ कि ये जल्दी हज़म हो जाती है और इससे पोट जो बंद होने के चांस बहुत ही कम हो जाते हैं। तो शुरू में जो तीतर है या मुर्गियों के, वैसे तो ये मुर्गियों के लिए बनाई जाती है, तो शुरू में चूँकि मुर्गी का जो बच्चा है या दूसरे फैंसी बर्ड हैं उनके जो बच्चे हैं उनका जो मैदा है वो इतना स्ट्रांग नहीं होता। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए इसमें ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है वो जो जल्दी हज़म हो जाएँ। और इसका ये भी है कि आप परिंदे को जितना भी पानी देते जाएँगे, ये उतना जल्दी हज़म होती जाएगी। एक तो परिंदे को प्यास भी लगती है, और दूसरी बात ये है कि इसकी प्यास लगने की एक वजह ये भी है कि परिंदा ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए, ताकि ये जल्दी से जल्दी जो है ये अपना हज़म हो जाए। तो शुरू के जो छोटे चूज़े हैं उनको ये इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद वो यूँ ही बड़े होते हैं, तो उसके बाद ये है 4 नंबर फ़ीड। ये आप देख लें, ये 4 नंबर फ़ीड है। ये जो फ़ीड है इसकी ये ख़ासियत है कि इसमें गोश्त बनाने वाले अनासर ज़्यादा पाए जाते हैं। ऐसी चीज़ें इसमें शामिल की जाती हैं जिससे परिंदे का गोश्त बढ़े। ये कुछ अरसे के बाद इसको चेंज भी किया जाता है, लेकिन वो गोश्त के हसूल गोश्त के लिए की जाती है। लेकिन आपने अगर डालनी है तो इस चीज़ का ख्याल रखना है कि अगर आप अपने पट्ठों को डाल रहे हैं तो भाई इस पे आप थोड़ा सा पानी का शावर कर लें, या इसको आप बारीक कूट लें, क्योंकि इसका ये मसला होता है कि जब ये परिंदे इसको खाते हैं ना,
تو یہ پرندے کے گلے میں پھنس جاتی ہے، جلدی جلدی کھاتے جاتے ہیں، تو یہ جو کھاتے ہیں وہ جو خوراک والی نالی ہے اس میں سٹور ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور کچھ دیر کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے جو کچھ پرندے ہیں وہ بالکل ان کے منہ سے جھاگ بہہ رہی ہے، پانی بہہ رہا ہے، اور وہ ہضم نہیں کر رہے، اس کے جو اس کو نگل نہیں رہے، وہ ان کے پھنس چکی ہے۔ تو تھوڑی سی اگر گلی ہوگی تو ایک تو یہ ہے کہ وہ جلدی جو ہے وہ پوٹ کے اندر چلی جائے گی، دوسری بات یہ ہے کہ آپ اس کو کوٹ لیں، تھوڑا سا باریک کر لیں تاکہ یہ اس کے دانے چھوٹے ہو جائیں۔ یہ جو ہے گوشت کے لیے استعمال کی جاتی ہے، اور یہ جو ہے یہ شروع کے چھوٹے بچوں میں، ایک تو یہ ہوتی چھوٹی ہے، باریک ہوتی ہے، بچے اس کو آسانی سے کھا جاتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ جلدی ہضم ہو جاتی ہیں۔ لیکن میں آپ کو مشورہ یہ دوں گا کہ آپ یہ مسلسل اس کا استعمال نہ کریں، کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ کا جو پرندہ ہے اس کی صحت پہ بہت ہی برے اثر پڑیں گے۔ اس میں جو سب سے سر فہرست ہے کہ تھوڑی سی بھی اگر گرمی ہوگی تو آپ کا پرندہ جو ہے وہ اس گرمی کو محسوس کرے گا اور منہ کھول کے سانس لینا شروع کر دے گا۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کہیں آپ ادھر ادھر ہوتے ہیں اور اس کا ٹمپریچر زیادہ ہائی ہو جاتا ہے، تو چونکہ یہ گرم زیادہ ہوتی ہے، پرندہ گرمی برداشت نہیں کر سکتا، تو اس کا دم گھٹنے سے وہ مر بھی سکتا ہے۔ اگر آپ نے استعمال کرنی ہے آپ کریں، کوئی حرج نہیں، لیکن ایک حد تک، ایک دن اگر آپ یہ استعمال کرتے ہیں یا ایک ٹائم آپ یہ استعمال کرتے ہیں تو دوسرے ٹائم جو ہے آپ جو دیسی خوراکیں ہیں آپ ان کا استعمال کریں۔ اور بہتر یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ سبزے کا استعمال، اور خاص طور پہ ٹھنڈے سبزے کا استعمال، جیسے سبز دھنیا ہو گیا، اس طرح کی چیزوں کا استعمال اگر آپ کرتے رہیں گے تو جو پرندے کا جگر ہے اس میں زیادہ گرمی پیدا نہیں ہوگی، اور اگر گرمی پیدا نہیں ہوگی تو اس کے لیے اس کی جو صحت ہے وہ بہتر رہے گی۔ اس کے لیے مزید کچھ سیرپ بھی ہے جو پرندے کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے، جیسا کہ یہ میں نے بنایا ہوا ہے، خود کا بنا ہوا ہے، یہ میں نے رکھا ہوا ہے۔ باقی یہ جو بغلم وغیرہ ہے، یہ سیرپ ہے اس کے لیے، یہ بخار وغیرہ کے لیے پیناڈال ہے۔ تو یہ اراکو کا یہ بھی بیماریوں کے جو بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتا ہے، اور بھی بہت سی چیزیں پڑی ہیں، گولیاں بھی ہیں، اس میں سیرپ بھی ہے۔ لیکن آپ کوشش یہ کریں کہ بھائی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے تیتر موٹے ہوں تو آپ خوراکیں جو دیسی خوراکیں ہیں وہ استعمال کریں، تو وہ اس کے بہت ہی، ایک تو اس کا جو ہے نا سائیڈ افیکٹ کوئی نہیں ہوتا، دوسری بات یہ ہے کہ اس سے بھی چیزیں یہ موٹے ہوتے ہیں پرندے، یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ فیڈ سے ہی موٹے ہوتے ہیں، بلکہ آپ کی جو دیسی خوراک ہے جیسے آٹا ہے، حالانکہ آٹے کو بہت لوگ اگنور کر دیتے ہیں، جو گندم کا آٹا ہے، لیکن میں نے اس میں دیکھا ہے ایسی چیزیں اس میں ہیں، اس میں نہ صرف انڈوں کی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے، مادیاں جو ہیں وہ جلدی انڈے دیتی ہیں، بلکہ اس میں پرندہ جو ہے وہ موٹا بھی ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں اپنے چھوٹے بچوں کو آٹے پہ ہی لگائیں تاکہ وہ بڑے ہو کے نہ وہ آٹے کھانے کی بھی ان میں عادت ہو، کیونکہ جب یہ بڑے ہوتے ہوئے نا تو پھر یہ آٹا کھاتے نہیں ہیں۔ شروع میں اگر یہ عادی نہیں ہوتے نا ان خوراکوں کا، ابھی آپ فیڈ پہ لگا دیں گے تو یہ فیڈ جو ہے، جب تیتر فیڈ پہ لگ جائیں گے بچے تو یہ فیڈ بہت ہی شوق سے کھائیں گے، لیکن آپ جب دوسری خوراکیں ڈالیں گے تو وہ پھر وہ شوق سے نہیں کھائیں گے۔ اگر آپ شروع میں باجرے پہ لگا دیتے تو باجرہ بعد میں وہ زیادہ کھائیں گے، دوسری خوراکیں نہیں کھائیں گے۔ تو کوشش کریں چھوٹے بچوں کو تھوڑی تھوڑی خوراکیں، ہر قسم کی خوراکوں ان پہ لگائیں تاکہ آنے والے وقتوں میں وہ ہر خوراک کو شوق سے کھائیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔